मदन साहब, आपको भी याद होगा कि 2016 में पार्लियामेंट ने एक नया कानून पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 पीका मंजूर किया, जिसके तहत जो था कि सोशल मीडिया पर जो मतनाज़ मवाद है, फिर सिक्योरिटी इदारों अदलिया के खिलाफ जो भी प्रोपेगेंडा करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अब ये जो हुकूमत है ये इसमें मजीद तरमीम करके सिटीजन प्रोटेक्शन रूल्स हुकूमत इसमें शामिल करने जा रही है। आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये फेक न्यूज़ की आड़ में हुकूमत जो है ये जो एक सच्चाई है उसकी भी आवाज को बंद करना चाहती है? शुक्रिया शादिया, बिल्कुल आपने ठीक कहा, और उसकी बड़ी बुनियादी सी वजह है, इसलिए कि तनकीद को आप किस तरह डिफाइन करते हैं। यानी आप जब तक उसकी तारीफ नहीं करेंगे कि मैं किसी के अगर जिस तरह इसके अंदर लिखा है, अभी जाहिर है उसका ड्राफ्ट उस तरह नहीं आया है, लेकिन जो चीज सामने आई है वो ये कि जब आप ये कह रहे हैं कि इदारों पे, फौज पे, अदलिया पे और दीगर इदारों पे, अव्वल तो जब आप ऑर्डिनेंस लाते हैं तो दीगर इदारों से क्या मुराद है आपकी, उसको डिफाइन करें। फिर तनकीद से क्या मुराद है। मैं कभी भी फौज के प्रोफेशनल रोल पे तनकीद नहीं करूंगा। डेफिनेटली मैं हमेशा अगर फौज के या अदलिया के सियासी किरदार पे तनकीद करूंगा, मैं किसी फैसले पर तनकीद करूंगा, तो क्या मुझे उसके फैसले पर तनकीद करने का इख्तियार आप मुझसे छीन रहे हैं? और अगर वो उसका कोई सियासी रोल है तो उस पर अगर मैं तनकीद करूंगा तो आप उससे रोक रहे हैं। तो इस चीज को डिफाइन होना चाहिए। जब आप एक ब्लैंकेट वो कर देते हैं, और पाकिस्तान में आर्टिकल 19 का जो गलत इस्तेमाल है वो इसी वजह से होता है कि आर्टिकल 19 ने उन चीजों को डिफाइन नहीं किया प्रॉपरली कि जी जब मैं किसी पे तनकीद का कह रहा हूं तो मैं किस चीज पे तनकीद कर रहा हूं। मैं इस चीज पे तनकीद कर रहा हूं कि भाई आपका ये सियासी किरदार बनता नहीं है, तो आप अपना सियासी रोल क्यों प्ले कर रहे हैं? तो क्या मैं गलत कर रहा हूं? क्या मैं आईने पाकिस्तान की खिलाफवर्जी कर रहा हूं? मतलब ये है कि हमें ये इनडायरेक्टली मैसेज दिया जा रहा है कि गलत को जो है वो आपने गलत नहीं कहना, उसको आपने सही करना है, नेगेटिव को भी आपने पॉजिटिव बनाकर पेश करना है। नहीं शादिया, बुनियादी तौर पे जो भी हुकूमत आती है उसका यही मसला है कि वो चीजों को जिस तरह अब ये आज अगर कोई दूसरी गवर्नमेंट होती तो इमरान खान इस फैसले को पर तनकीद कर रहे होते। डेफिनेटली कि जी आज जब इमरान खान खुद हुकूमत में है तो इमरान खान वही कर रहे हैं जो कल की हुकूमत ने किया था। तो बुनियादी तौर पे इस चीज का मतलब ये है ये हुकूमत पिछली हुकूमतों से एक कदम आगे जाके सारे इकदाम कर रही है। देखिए ना 2016 में ये बना था ना, तो इसको क्रश हुकूमत कर रही है, हुकूमत एक कदम आगे बढ़ के कर रही है। ये मैं आपको बताऊं शादिया कि उस वक्त इमरान खान ने इस कानून की मुखालफत की थी। और इस कानून को उस वक्त की जो वजीर थी आईटी की, अनुशा रहमान, उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी मीडिया से कि जी मीडिया क्यों नवाज शरीफ पे तनकीद कर रहा है, मुस्लिम लीग पे तनकीद कर रहा है। तो उन्होंने उस चीज को रोकने के लिए कि जी सोशल मीडिया पे उनके खिलाफ बहुत कैंपेन चल रही है, उसको रोकने के लिए उन्होंने ये कानून बनाया। अब मसला हमारे पार्लियामेंटेरियंस का ये है कि वो कानून पढ़ते नहीं है जिस वक्त वो जो बन रहा होता है। जब वो कानून बन जाता है तो फिर जब उन्हें प्रॉब्लम होती है। तो अब मसला ये है कि उस कानून में आप मजीद ये तरमीम कर रहे हैं, मजीद पाबंदियां लगाने की कोशिश कर रहे हैं, चीजों को बेहतर अंदाज में हैंडल नहीं किया जा रहा, चीजों को उसी अंदाज में हैंडल किया जा रहा है जिस तरह मादी के हुक्मरानों ने हैंडल किया। तो मेरा ख्याल है कि इस चीज पे जो कंक्लूड वो होगा उसका नतीजा ये होगा कि आप लोगों को पकड़ेंगे, मुझे तो लगता है कि चले टीवी पे तो लोग फिर भी बहुत एहतियात के साथ बात करते हैं, चलते हैं। सोशल मीडिया में तो लोग बहुत ही आज़ादी के साथ वो बात, बहुत से ऐसे एंकर्स हैं, सहाफ़ी हैं जो प्रोग्राम्स भी करते हैं, जिनके यूट्यूब चैनल्स भी हैं, वो बातें जो वो टीवी चैनल्स पर बैठकर नहीं कर सकते, वो अपने यूट्यूब चैनल्स पर वो बातें ज़रूर करते हैं। तो इसका मतलब है कि हुकूमत हर तरह से दरवाजे बंद करने की कोशिश कर रही है। देखिए, आप कवानीन बनाएं, और कवानीन के लिए मैंने ज़ाती तौर पे बहुत मौजूदा वज़ीर इत्तलात को भी, माजी के वज़ीरा इत्तलात को भी ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी भिजवाएं, ड्राफ्ट भी भिजवाएं, लेकिन ये जो करने जा रहे हैं ये सीधा सीधा पाबंदी लगाने जा रहे हैं कि जी मैं नहीं कहूँगा, अगर मैं ये नहीं कहूँगा, अगर मैं एम्पायर का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकता, ये उस तरह की चीज़ होने जा रही है। मैं ये नहीं कहूँगा कि जी एम्पायर न्यूट्रल हो गया,
میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی عدلیہ نے یہ فیصلہ جو ہے دیکھیں صحافی کا کام تو خبر نکال کے لے کے آنا ہے نا. اب وہ خبر یہ تو فیک نیوز کی آڑ میں اس صحافی کے خلاف آپ تو کوئی بھی بہانہ بنا کر کارروائی کر سکتے ہیں. اس چیز کا فیصلہ کون کرے گا کہ صحافی کی آپ نہیں اس کی تصدیق کریں گے؟ آپ تو اس خبر آج تک دیکھیے آج تک جو بھی قوانین جو بھی یہی پیکا 2016 جو ہے اس سلسلے میں جتنے بھی رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں جتنے بھی صحافی ہیں ان کے خلاف جس طرح انہوں نے پکڑ لیا صحافیوں کو انہوں نے انسانی حقوق کے لوگوں کو پکڑ لیا ان کو ہتھکڑیاں لگا دی لیکن جب عدالتوں کے سامنے پیش کیا گیا تو عدالتوں نے پوچھا ان پہ چارج کیا ہے وہاں ایف آئی اے پروو نہیں کر سکتی. اب صرف یہ دباؤ میں ڈالنے کی بات ہے یہ ہراساں کرنے کی بات ہے اور یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر تنقید بند ہو جائے. آپ کو لگتا ہے یہ قانون دوسرے جو جماعتیں ان کو بھی سوٹ کرتا ہے؟ اب ظاہر ہے ہر دور میں صحافیوں نے تو کوڑے تک بھی کھائے ہیں. پیپلز پارٹی کا دور ہو نون لیگ کا دور ہو جنرل مشرف کا دور ہو ہر دور صحافیوں کے لیے تنگ رہا ہے. یہی مسئلہ ہے شادیہ کہ ہم نے ہر دور میں ہر اپوزیشن کو میں نے ذاتی طور پہ جو بھی پرومیننٹ اپوزیشن لیڈرز رہے ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا تھا کہ کل ان کی پارٹی حکومت بنائے گی ان سب سے یہی بات کی جاتی تھی کہ بھائی جو اپوزیشن میں رہ کے باتیں کرتے ہو وہی حکومت میں آ کے کیا کرو. مسئلہ یہ ہوتا ہے جو اپوزیشن میں وہ باتیں کرتے ہیں جو آج اپوزیشن باتیں کر رہی ہے آزادی صحافت کی وہ کل جب حکومت میں آئیں گے تو وہ وہی کریں گے جو آج عمران خان کر رہے ہیں. تو یہ جو آج قانون بنا دیں گے یہ آپ کو لگتا ہے کہ کل نون لیگ کی آتی ہے واٹ ایور اے بی سی جو بھی گورنمنٹ اس کو سوٹ کرے گا؟ یہ آپ دیکھیں نا 2016 کا قانون ہے نا یہ تو عمران خان کو سوٹ کر رہا ہے نا یہ. آج عمران خان اسی قانون کو جس کی کل وہ مخالفت کر رہے تھے آج اسی کو بہتر اسی کو اپنے لحاظ سے اور زیادہ سخت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا. تو ظاہر ہے ہر حکومت کو ایسے قوانین سوٹ کرتے ہیں جس کے تحت میڈیا جو ہے ان پہ تنقید نہ کرے. مظہر صاحب یہ حکومت تقریباً 1.5 سال رہ گیا اب کل سے تو باقاعدہ انہوں نے اپنے انتخابی جلسوں کی آپ کہہ دیں کہ عوامی رابطہ مہم کا آغاز بھی کر دیا. یہ اینڈ میں آ کے حکومت اتنی بوکھلا کیوں گئی ہے؟ 1.5 سال جب رہ گیا تب انہیں یاد آیا بھائی پنجاب تو بہت بڑا صوبہ ہے وہاں پر بھی جو ہے کابینہ میں توسیع ہونی چاہیے. 1.5 سال رہ گیا 30 ارب کے فنڈز بھی آپ نے وہ دینے ہیں. جب عدم اعتماد کی باتیں بہت چل رہی ہیں رابطے بڑے ہو رہے ہیں اپوزیشن کے اتحادیوں کے ساتھ تو انہیں لگا کہ نہیں وزارتیں بھی دے دیں ہم اتحادیوں کو تو وہ راضی ہو جائیں گے. یہ بکھلائی ہوئی ہے حکومت. دیکھیے میں بوکھلاہٹ کا لفظ تو استعمال نہیں کروں گا البتہ پینک ضرور ہے. آج جو انہوں نے کابینہ سے الیکشن کمیشن کا قانون پاس کیا ہے مجھے تو لگتا ہے بوکھلاہٹ کا لفظ بھی استعمال کریں گے تو بس ختم. چلے میں تو نہیں کرتا آپ تو بچ گئے. دیکھیے اس کا مسئلہ کیا ہے مسئلہ یہ ہے کہ آج انہوں نے الیکشن کمیشن کے حوالے سے ایک آرڈیننس پر کابینہ نے کہا کہ جی اس میں وفاقی وزراء کو جو ہے الیکشن کیمپین کی اجازت دی جائے. وہ کیوں کہا؟ اس لیے کہ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور پنجاب میں پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ عثمان بزدار تک اس طرح کیمپین نہیں چلا پائیں گے لہذا اس کیمپین کے لیے بہت ضروری ہے کہ وزیر اعظم خود پنجاب میں جائیں وزراء خود پنجاب میں جائیں کیونکہ ان میں بہت سے لوگ ہیں جو اچھے مقرر ہیں جو تقریر کرتے ہیں. اصل چیز وزیر اعظم کا ہے ورنہ انہیں لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ سب وہی کام کر رہے ہیں جن کی ماضی میں مخالفت کرتے رہے ہیں. وہ ہمیشہ سے وہی کام کر رہے ہیں. پچھلے 3.5 سال میں انہوں نے سارے وہی کام کیے جس کی وہ مخالفت کرتے رہے ہیں.